बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। देखिए, आज आपके सामने बहुत ही अहम सवाल और उसका जवाब लेकर हाज़िर हुआ हूँ। एक साहब ने ये सवाल किया है, आंध्र प्रदेश से हैं ये साहब, नाम है इनका अब्दुल्ला, कि मुफ्ती साहब हमारे यहाँ बहुत सी मसाजिद में इमाम को बयान नहीं करने दिया जाता है, बल्कि तबलीगी जो अहबाब हैं, तबलीग के जो अमीर साहब हैं, वही बयान करते हैं जुमे में। तो आप ये बताइए कि ख़िताब करना या वाज़ व नसीहत करना ये किसी गैर आलिम के लिए जायज़ है या नहीं है। तो देखिए, इस सवाल के जवाब के लिए मैं आपके सामने हाज़िर हूँ। सबसे पहले देखिए, इसका जवाब ये है, वाज़ गोई और तज़कीर, वाज़ व नसीहत, बयान, ये दीन का एक अज़ीमुश्शान रुकन है। जो शख्स कुरान व हदीस का आलिम ना हो, वो इस मनसब का अहल नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया, बुखारी शरीफ की रिवायत है, इज़ा वुस्सिदल अम्रु इला गैरि अहलिही फंतज़िर अस्साअह, कि जब ना अहलों को कोई ज़िम्मेदारी सौंप दी जाए जो उसके अहल नहीं है, ना अहलों को सरदारी सौंप दी जाए जो उसके अहल नहीं है, तो फिर तुम क़यामत का इंतज़ार करना। आज ना अहलों को मिंबर सौंप दिया गया है और ना अहल लोग जिसके अहल नहीं ख़िताब कर रहे हैं, तो ये क़यामत की निशानियों में से एक निशानी है। अब देखिए, फ़तावा आलमगीरी जो फ़िक़्ह हनफ़ी की एक मातबर किताब है, उसमें देखिए क्या लिखा है। फ़तावा आलमगीरी जिल्द नंबर 6 सफ़ा नंबर 235 में लिखा है, अम्र बिल मारूफ़ यानी वाज़गोई के लिए 5 शर्तें हैं, जिनमें से सबसे पहली शर्त यह है कि वो आलिम हो, इसलिए कि जाहिल अच्छे तरीक़े से अम्र बिल मारूफ़ नहीं कर सकता। यानी वाज़गोई के लिए उसके पास इल्म होना शर्त है, और यहाँ इल्म बिल्कुल नहीं होता है। देखिए, हज़रत थानवी रहिमहुल्लाह क्या फ़रमाते हैं। हज़रत थानवी रहमतुल्लाहि अलैह ये फ़रमाते हैं बयानुल कुरान के अंदर, जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 48 पारा नंबर 4 सूरह आले इमरान, क्या फ़रमाते हैं। ये कहते हैं कि इल्म की शर्त होने से ये बात मालूम हो गई, यानी वाज़ व नसीहत के लिए इल्म का होना ये बुनियादी शर्त है। इल्म की शर्त होने से ये बात मालूम हो गई है कि आजकल जो अक्सर जाहिल या कल जाहिल वाज़ कहते फिरते हैं और बेधड़क रिवायात व अहकाम बग़ैर तहक़ीक़ के बयान करते हैं, सख्त गुनहगार होते हैं। यानी वो ये समझ रहे हैं कि हम वाज़ व नसीहत करके एक अच्छा काम कर रहे नहीं, बल्कि वो गुनहगार हो रहे हैं, और सामिईन को भी उनका वाज़ सुनना जायज़ नहीं है। यानी जाहिल का वाज़ व नसीहत करना, तकरीर करना, बयान करना जायज़ नहीं है, और उसका वाज़ व नसीहत सुनना भी ये जायज़ नहीं है। क्यों? अब देखिए, दुर्र मुख्तार के अंदर क्या लिखा हुआ है। दुर्र मुख्तार भी फ़िक़्ह हनफ़ी की मोतबर किताब है। दुर्र मुख्तार के अंदर ये लिखा हुआ है, सफ़ा नंबर 372 जिल्द नंबर 5, अत-तज़कीरु अलल मनाबिरी लिल वाज़ी वल इत्तिआज़ी सुन्नतुल अंबियाई वल मुरसलीन। मिंबर पर बैठकर नसीहत करना मुताअस्सिर करने के लिए और मुताअस्सिर होने के लिए अंबिया व मुरसलीन का तरीक़ा है, और इनके बाद इनके वारिसीन उलमाए उम्मत का मनसब है। यानी वाज़ व नसीहत करना ये किसका काम है? ये अंबिया व मुरसलीन का काम है, और अंबिया व मुरसलीन के नाइब कौन होते हैं? उलमाए उम्मत होते हैं। तो ये ज़िम्मेदारी उलमाए उम्मत की है। हज़रत शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, फ़त्तज़कीरु रुकनुन अज़ीमुन, यानी वाज़गोई दीन में रुकन अज़ीम है। खुदा ताला ने अपने रसूल मकबूल से फ़रमाया, फ़ज़क्किर इन्नमा अंत मुज़क्किर, आप समझाते रहिए, आपका काम समझाना है। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अल्लाह ने ये फ़रमाया, वज़क्किरहुम बिअय्यामिल्लाह, इनको गुज़िश्ता वाक़यात याद दिलाया करो। तो नस्से क़ुरआनी से, क़ुरआन की नस से, क़ुरआन की इन 2 आयतों से ये बात साबित हो गई, तज़कीर और वाज़गोई अज़ीमुश्शान रुकन है। और ये क्या है? ये अज़ीमुश्शान रुकन, दीन का एक अज़ीमुश्शान रुकन है, और ये अंबिया और मुरसलीन का काम है। और अंबिया और मुरसलीन के बाद ये ज़िम्मेदारी नाइबीन की है, और उनके नाइबीन कौन है? उलमाए उम्मत हैं। अब देखिए, दारुल उलूम देवबंद से इस सिलसिले में सवाल किया गया। दारुल उलूम देवबंद का फतवा इस सिलसिले में क्या है कि गैर आलिम का वाज़ व नसीहत करना, जिस तरह तबलीगी भाई अपने गश्त में और अपने जोड़ में वाज़ व नसीहत करते हैं, इसकी क्या हैसियत है? आया ये वाज़ व नसीहत करना जायज़ है, नाजायज़ है? तो दारुल उलूम का जवाब सुनिए। जो शख्स आलिम नहीं, उसे वाज़ व तकरीर करना दुरुस्त नहीं, यानी वाज़ व तकरीर करना उसके लिए जायज़ नहीं है। वाज़ और तकरीर में
اکثر قرآن کی آیت یا کسی حدیث کا مفہوم بیان کرنا ہوتا ہے، غیر عالم اس کا صحیح مفہوم نہیں بیان کر سکتا، اور قرآن اور حدیث میں تحریف کا اندیشہ ہے۔ قرآن اور حدیث میں تحریف کا اندیشہ، یہ جملہ نوٹ کرنے کے قابل ہے۔ اس لیے غیر عالم کوئی کتاب معتبر عالم کی لکھی ہوئی پڑھ کر سنا دے۔ ٹھیک ہے، تبلیغی جماعت والوں کے لیے دارالعلوم دیوبند کا مشورہ بھی ہے کہ اگر ہم تعلیم کر رہے ہیں یا گشت کے فضائل بیان کر رہے ہیں یا ہم جوڑ میں بیان کر رہے ہیں تو واض و نصیحت نہ کریں، کیونکہ واض و نصیحت کریں گے تو اس میں قرآن کی کوئی آیت کا مفہوم بیان کریں گے، کسی حدیث کا مفہوم بیان کریں گے، تو اس میں کیا ہوتا ہے، کہیں نہ کہیں دین میں تحریف کا اندیشہ ہے، اور تحریف کر بھی دیتے ہیں۔ اس کی مثال بھی میں آپ کو دوں گا۔ اس لیے بہتر یہ ہے کہ کسی معتبر عالم کی کتاب پڑھ کر سنا دیں جب ان کا جوڑ وغیرہ ہو۔ ایسا کئی مرتبہ دیکھا گیا ہے۔ اچھا، جن صاحب نے سوال کیا ان صاحب نے مجھے یہ بھی بتایا کہ ہمارے یہاں ابھی ایک جوڑ تھا اور اس میں امیر صاحب بیان کر رہے تھے، جماعت کے ایک ساتھی بیان کر رہے تھے، انہوں نے یہ کہا کہ دیکھو نبی غزوہ احد میں نبی علیہ السلام کی پلاننگ فیل ہو گئی اور خالد بن ولید کی پلاننگ کیا ہے، کامیاب ہو گئی۔ نبی علیہ السلام نے جو پلاننگ تیار کی تھی، تو دیکھیے کتنا مطلب یہ نبی علیہ السلام کی شان میں ایک طرح کی گستاخی ہے کہ نبی علیہ السلام کی بنائی ہوئی پلاننگ فیل ہو گئی، خالد بن ولید کی بنائی ہوئی پلاننگ کامیاب ہو گئی۔ یہ کیا ہے، یہ نبی علیہ السلام کی شان میں گستاخی ہے۔ اسی طریقے سے ایک واقعہ ہماری خود اس مسجد میں ہوا کہ حالانکہ وہ کتاب پڑھ رہے تھے منتخب حدیث، کیونکہ اس میں تشریح وغیرہ تو ہے نہیں، منتخب حدیث پڑھ رہے تھے، تو اس میں خرچ کرنے کا بیان آیا، تو خرچ کرنے کا جہاں بیان آیا تو اس بندے نے کہا کہ یہاں خرچ کرنے سے مراد کیا ہے، مدرسوں پر مسجدوں پر خرچ کرنا مراد نہیں ہے، بلکہ صرف کیا ہے، اللہ کے راستے میں نکل کر مروجہ تبلیغ میں خرچ کرنا مراد ہے۔ اس نے تبلیغ کو کیا ہے ٹارگٹ کیا، حالانکہ قرآن میں خرچ کرنے کا جہاں تذکرہ ہے تو یا تو قتال فی سبیل اللہ پر خرچ کرنے کا تذکرہ ہے، یا کوئی بھی خیر کا کام ہو جو اللہ کی رضا کے لیے کیا جائے، وہاں پر خرچ کرنا چاہیے۔ لیکن اس نے خرچ کرنے سے مراد کیا لیا کہ خرچ کرنے سے مراد کیا ہے، یہاں پر خرچ کرنا مراد ہے۔ تو دیکھیے دین میں کیا ہے، تحریف ہے، یہ دین میں تحریف ہے۔ تو اس لیے غیر عالم کا واعظ کہنا قطعاً جائز نہیں ہے۔ آج پورے ہندوستان میں ماحول دیکھ رہا ہوں، آپ لوگ کہیں گے ایسا نہیں ہے، ایسا نہیں کرتے ہیں، صرف 6 نمبر بیان کرتے ہیں۔ 6 نمبر، اب تو میں نے تو 10 سال کی امامت پہ نہیں دیکھا کہ 6 نمبر پر بات ہوتی ہو۔ 6 نمبر کی باتیں کسی زمانے میں ہوتی ہوں گی، اس وقت علماء نے۔ بعض لوگ یہ بھی کہتے ہیں لو جی تم نئے عالم پیدا ہو گئے ہو، مولانا الیاس اور مولانا ابو الحسن علی میاں ندوی اور بڑے بڑے علماء آئے، انہوں نے نکیر نہیں کری۔ بھائی ان کے دور میں غلطیاں نہیں ہوں گی، انہوں نے نکیر نہیں کری۔ ہمارے دور میں غلطیاں تو ہم نکیر کریں گے، ان کے دور میں غلطیاں نہیں تھی، انہوں نے نکیر نہیں کری۔ ہمارے دور میں غلطیاں تو ہم تو نکیر کریں گے۔ تو اس لیے جو ہمارے بڑے اکابر علماء گزرے ہیں، ہو سکتا ہے ان کے دور میں غلطیاں نہ پائی جاتی ہوں، ان کے دور میں جماعت والے 6 نمبر کے دائرے میں ہی بیان کرتے ہوں، لیکن ہمارے دور میں ہم تو یہ دیکھتے ہیں اب 6 نمبر کی بات نہیں ہوتی، باقاعدہ حدیث اور قرآن کی بات ہوتی ہے، اور کارگزاری الٹی سیدھی جھوٹے واقعات سنائے جاتے ہیں، یا قرآن کی وہ تمام آیتیں جو قتال کی آیتیں ہیں، وہ احادیث جو جنگ و جدال کی، وہ قتال کی احادیث ہیں، سب کیا ہیں، تبلیغی کام پر فٹ کی جاتی ہیں۔ تو اس لیے غیر عالم کا واعظ و نصیحت کرنا جائز نہیں ہے۔ ان کو چاہیے کسی بھی معتبر عالم کی کتاب جو آسان زبان میں لکھی گئی ہو، اس کو پڑھ کر لوگوں کے درمیان سنا دیں۔ یہ طریقہ تو اختیار کر سکتے ہیں، واعظ و نصیحت کرنا ان کے لیے جائز نہیں ہے۔ اور علماء سے بھی میں کہنا چاہوں گا کہ آپ جہاں بھی امام ہوں، آپ کیا ہیں ان کو موقع نہ دیں، آپ کیا ہیں ایک بارعب امام بن کر رہیں۔ آپ اپنے خطابت کے میدان میں خوب محنت کریں، خطابت کی خوب اچھی طرح تیاری کریں، قرآن حدیث کا خوب مطالعہ کریں، تاریخ کا، سیرت کا، اور مطالعہ کر کے تیاری کر کے ایک بہترین میٹیریل، بہترین مواد کیا ہے عوام کو فراہم کریں، اچھا خطاب ان کے سامنے پیش کریں، اور جو حساس اور سلگتے ہوئے مسائل ہیں ان پر آپ گفتگو کریں، تو پھر کیا ہے عوام آپ کو پسند کرے گی۔ آپ ان کو موقع نہ دیں، یہ کیا ہے وہ باتیں کرتے ہیں اور پھر اس میں کہیں نہ کہیں دین میں تحریف بھی کرتے ہیں، اور الٹی سیدھی روایات اور الٹے سیدھے واقعات بیان کرتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔